ये बोलते हैं कि ऑनलाइन गेम जो है सर, ये जो टीवी पे ऐड आता है हर जगह, इससे सर बहुत सारे बच्चों का नुकसान, बहुत लोग अपनी लाइफ खत्म कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आजकल आप सोशल मीडिया पर देखते होंगे कि लोग अपनी कमाई दिखाते हैं, अपने घर दिखाते हैं, रोज़ बदलती गाड़ियां दिखाते हैं, आपको ललचाते हैं और बैटिंग ऐप्स को प्रमोट करते हैं और ये कहते हैं कि ये ऐप डाउनलोड करो और पैसे कमाओ, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, आपकी लाइफ सेट हो जाएगी। आपको बड़ी बड़ी बातें की जाती हैं और कहते हैं कि एक क्लिक और अगले मिलियनर आपको ललचाया जाता है, आपको इसके जाल में फंसाया जाता है। ऐड आता है जो पैसे कमाने का, जो आज आप टीम लगाइए और करोड़ों रुपए लो, इसमें से बहुत लोग गेमिंग एडिक्ट होते हैं। ये सब एक जाल है, एक ट्रैप है, एक इल्यूजन है। ये आपकी ज़िंदगी का वो लम्हा होता है जिसमें एक ट्विस्ट पैदा होता है और आपकी ज़िंदगी बदल जाती है। ये वो ज़िंदगी होती है जिसके आगे सिर्फ नुकसान होता है और नुकसान ही होता है। इससे आप डिप्रेशन का शिकार होते हैं, तबाही का शिकार होते हैं, आप मेंटली, हेल्थली और वेल्थली तौर पर डिसऑर्डर होते हैं। आज हम बैटिंग और गैम्बलिंग की डार्क साइड को मिलकर एक्सपोज करेंगे। आज मैं जो बातें आपको बताऊंगा वो शायद ही कोई आपको बताएगा। आज हम बात करेंगे कि बैटिंग और गैम्बलिंग कल्चर कैसे इंसानों को खा जाता है, आपके मेहनत के पैसे को इस तरह उड़ा देता है जैसे उसकी वैल्यू ही ना हो। ये सेलिब्रिटीज़ और इन्फ्लुएंसर्स आपको अपने जाल में इन ऐप्स के ज़रिए इस तरह फंसाते हैं कि आपको पता ही नहीं चलता। इसकी डार्क रियलिटी ये है कि जो पैसा आपको कमाने में आसान लगता है वो कई मर्तबा आपको महंगा और मुश्किल पड़ जाता है। अक्सर लोगों को लगता है कि बैटिंग और गैम्बलिंग एक शॉर्टकट है पैसा कमाने का। थोड़ा सा पैसा लगाओ, थोड़ा सा रिस्क लो, अगर किस्मत ने साथ दिया तो पैसा डबल और लाइफ सेट। ये हमारे स्टार्ट के थॉट्स होते हैं, आइडियाज़ होते हैं, हकीकत में ऐसा नहीं होता। फ़र्ज़ करें आप पहली बार एक बैट लगाते हैं, वो बैट आप जीत जाते हैं, आपको लगता है कि ये पैसा कमाना तो बहुत आसान है, लेकिन ये बैटिंग ऐप्स इस तरह डिज़ाइन की होती हैं कि शुरू में जीतना तो सबके लिए आसान होता है। लोगों को अपने ट्रैप में फंसाने के लिए, लोगों को अपने जाल में फंसाने के लिए, ताकि लोग इस खुशी की आदत डाल लें, लोगों को लगे कि ये पैसा कमाना तो बहुत आसान है बैट्स के ज़रिए। आप जो पहली कुछ बैट्स जीत जाते हैं तो वो बैट्स आपको इतनी खुशी देती है, इतना सुकून देती है कि वो आपकी आदत बन जाती है। वो खुशी आपको लालच दिलाती है और वही लालच आपको बर्बाद करता है। इसी लालच के चलते आप और पैसा इसमें लगाते हैं और हर आने वाली बैट आपको तबाही और बर्बादी पर ले जाती है। आस्ता आस्ता बैटिंग आपकी आदत बन जाती है और आपको पता ही नहीं चलता कि आप इसमें बुरी तरह फंस चुके हैं। ये आपकी ज़िंदगी की बुरी एडिक्शन बन जाती है, जैसे सिगरेट और दूसरी नशावर चीज़ें, जो आपकी ज़िंदगी में एक स्लो पॉइजन का काम करती हैं और आपकी ज़िंदगी को आस्ता आस्ता ख़त्म करती है। आपको पता भी होता है कि ये एक बुरी चीज़ है, लेकिन फिर भी आप इसके एडिक्ट होते हैं और आप इसको करते हैं। हर नई बैट में आपको यही लगता है कि हम जीतने वाले हैं, बस किस्मत ने साथ नहीं दिया, मगर ऐसा नहीं है। ये हमारी एक खुश फहमी होती है जो कि एक इंसानी फितरत है, जो हमें मेंटली और फाइनेंशियली तौर पर तबाह और बर्बाद कर देती है। लोग इसको इस तरीके से खेलते हैं कि फ़र्ज़ करें आपका पैसा डूब जाता है, आप पुराना पैसा वापस लेने के लिए और ज़्यादा बैट लगाते हैं और ज़्यादा नुकसान उठाते हैं। आप अपना पुराना पैसा वापस हासिल करने के लिए इस साइकिल को चूज़ करते हैं और दोबारा बैट लगाते हैं। यही साइकिल आपको तबाह कर देता है, आपकी ज़िंदगी का सुकून ख़त्म कर देता है। पहले आपकी मेहनत की कमाई ख़त्म होती है, फिर आपकी सेविंग्स ख़त्म होती हैं और इसके बाद आप कर्जे लेते हैं। अब ये स्टोरी एक इंडियन की है जो इन्फ्लुएंसर से इम्प्रेस होकर बैट और गैम्बलिंग की दुनिया में फंस जाता है। ये जो टीवी पे ऐड आता है हर जगह, इससे सर बहुत सारे बच्चों का नुकसान होता है सर, बहुत लोग अपनी लाइफ खत्म कर देते हैं। कौन सा ऑनलाइन गेमिंग जो है? सर जो टीवी पे ऐड आता है, जो पैसे कमाने का, जो आज आप टीम लगाइए और करोड़ रुपए कमाइए, इसमें से बहुत लोग गेमिंग एडिक्ट होते हैं। तुमने खेला क्या ये? यस सर। तुमने ये गेम खेला? यस सर। कितने पैसे गंवाए? अभी मेरे ऊपर 96 लाख रुपए का कर्ज है। कितने? 96 लाख। 96 लाख रुपए का? इससे इसकी ज़िंदगी तबाह हो जाती है। इसने पहले अपनी सेविंग्स ख़त्म की, अपनी यूनिवर्सिटी की फ़ीस तक लगा दी, इसके बाद इसने कर्ज लिए। जब वो ये तमाम पैसा जुए में हार गया, बैटिंग में हार गया, तो इसने फ्रॉड भी किए।
ایٹ دی اینڈ اس نے اپنی زندگی اس طرح برباد کی کہ اس کے گھر والے بھی اس سے بات کرنا نہیں چاہ رہے۔ بیسیکلی بیٹنگ اور گیملنگ ایپس اس طرح ڈیزائن کیے گئے ہوتے ہیں کہ بار بار اس میں آپ کو نوٹیفیکیشن آتے ہیں، آپ کو نئے نئے بونسز دیے جاتے ہیں، آپ کو یہ تک کہا جاتا ہے کہ اگر آج آپ اس پر بیٹ نہیں لگاؤ گے تو کبھی کامیاب نہیں ہو پاؤ گے، اور آپ کو یہ تک کہا جاتا ہے کہ ایک کلک اور اگلے ملینئر آپ۔ جب آپ ان نوٹیفیکیشنز پر کلک کرتے ہیں تو آپ ان کے جال میں پھنس جاتے ہیں۔ یہ سب آپ کو پتا ہوگا اگر آپ نے کبھی بیٹنگ ایپ ڈاؤن لوڈ کی ہوگی، یا پھر کبھی نہ کبھی آپ نے ایڈز ضرور دیکھے ہوں گے بیٹنگ ایپس کے۔ ان انفلوئنسرز اور بیٹنگ ایپس کا آپس میں بہت گہرا اثر ہوتا ہے۔ آسان الفاظ میں بتاؤں تو بیٹنگ ایپس ان انفلوئنسرز کا دھندا چلا رہے ہیں اور انفلوئنسرز ان بیٹنگ ایپس کا۔ ان انفلوئنسرز آپ کا ٹرسٹ جیتا ہوتا ہے جس کا وہ مس یوز کرتے ہیں، غلط استعمال کرتے ہیں، آپ کی زندگی کو برباد کرتے ہیں۔ یہ بکاؤ انفلوئنسرز ان ایپس کو پروموٹ کرتے ہیں جنہوں نے آپ کا ٹرسٹ جیتا ہوتا ہے۔ یہ اپنی فلیشی اور ایلائٹ کلاس کا لائف سٹائل دکھا کر آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں اور آپ کو پھنساتے ہیں، جس کے چلتے آپ اپنی محنت کی کمائی سلو پوائزن کی طرح آہستہ آہستہ ختم کر لیتے ہیں۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ایزی منی کا جانسا ایک جال ہوتا ہے جو آپ کو مینٹلی اور فائنینشلی طور پر تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ یہ ویڈیو دیکھ کر آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ کسی ایڈ اور پروموشن کو دیکھ کر کسی انسان کے ذہن پر کس طرح گہرا اثر پڑتا ہے۔ ٹی وی پہ تو ایڈ آتا ہے کہ کھیلیے اور کروڑپتی بنیے سر، بیٹا تو اس کے میں اب آپ کے ذہن میں ہوگا کہ اگر کسی انسان کو پتا ہے کہ اس میں نقصان بھی ہو سکتا ہے تو وہ کیوں اس میں اپنا پیسہ لگاتے ہیں۔ یہ ایک انسانی سائیکالوجی کا ایک کھیل ہے جو سائنس نے بھی ایکسپلین کیا ہے۔ بیٹنگ اور گیمبلنگ سے واقعی میں کسی انسان کے ذہن پر ایک گہرا اثر ہوتا ہے۔ جب بھی کوئی انسان بیٹ لگاتا ہے تو اس کے دماغ میں ایک ڈوپامین کیمیکل ریلیز ہوتا ہے جو ہمیں پلیئر سکون اور ایکسائٹمنٹ دیتا ہے۔ یہ بالکل وہی کیمیکل ریاکشن ہے جو دوسری ایڈکشن میں ریلیز ہوتا ہے جیسے ڈرگ اور الکوہل وغیرہ۔ امریکن سائیکالوجی ایسوسی ایشن نے بھی گیمبلنگ اور بیٹنگ کو ایک مینٹلی ڈس آرڈر تسلیم کیا ہے۔ یہ کسی بھی انسان کی مینٹلی اور ایموشنلی زندگی کو تباہ کر دیتی ہے۔ نیئر مس آؤٹ کم ایک فینومینا ہے جس میں کسی بھی انسان کو یہ لگتا ہے کہ میں جیت کے بہت قریب ہوں مگر قسمت نے ساتھ نہیں دیا۔ یہی فینومینا اگلی بیٹ لگانے پر آپ کو مجبور کرتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اگلی بیٹ شاید میں جیت جاؤں گا، اس بار قسمت نے ساتھ نہیں دیا، اور ہر بیٹ میں آپ کو یہی لگتا ہے کہ میں جیت کے بہت قریب ہوں مگر قسمت نے ساتھ نہیں دیا۔ یہ بالکل وہی فینومینا ہے جب آپ گیم کھیل رہے ہوں اور آپ جیت رہے ہوں اور اچانک آپ ہار جائیں۔ اس میں انسان کو یہ بھی لگتا ہے کہ وہ اپنی سکلز کے ذریعے اپنی قسمت کو بدل سکتا ہے مگر انفارچونیٹلی یہ نہیں ہے۔ بیٹنگ اور گیمبلنگ فلی لک اور چانسز پر ڈیپینڈ کرتی، کوئی سکل ہمارے کسی کام نہیں آتی اس میں۔ کچھ لوگوں کو یہ بھی لگتا ہے کہ زیادہ ٹائم سپینڈ کرنے اور زیادہ بیٹس لگانے سے وہ سکلز آ جائیں گی جس سے وہ ہر بیٹ جیت سکتے ہیں مگر ایسا نہیں ہوتا۔ ایک ریسرچ کے مطابق اگر 100 بندے 6 منتھ تک بیٹنگ کھیلتے ہیں تو ان میں سے 60 بندے 6 منتھ کے اندر فائنینشلی طور پر تباہ ہو جاتے ہیں۔ یہ ایک سیریس ایشو بن چکا ہے۔ ایک اور ریسرچ جس میں پتہ چلتا ہے کہ جو لوگ بیٹنگ کرتے ہیں ان کے گھروں میں اکثر ڈومیسٹک ویولیشن ہوتی ہے۔ یہ سب باتیں جو میں نے آپ کو بتائیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ بیٹنگ اور گیمبلنگ ایک فن نہیں ہے، یہ صحیح میں آپ کی زندگی کو تباہ و برباد کر سکتی ہے۔ یہ آپ کی مینٹلی، ویلتھلی اور ہیلتھلی طور پر آپ کو تباہ و برباد کر سکتی ہے۔ آپ اس سے سٹریس اور انزائٹی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ یہ وہ چیز ہے جو آپ کو آپ کی زندگی کے فیصلے کرنے سے دور کرتی ہے۔ میں آپ کو یہی کہنا چاہوں گا کہ بیٹنگ اور گیمبلنگ آپ کو وقتی طور پر ایکسائٹمنٹ دے سکتی ہے، فن دے سکتی ہے مگر یہ آپ کی زندگی کو برباد بھی کر سکتی ہے۔ یہ آپ کی زندگی کو اس طرح برباد کرے گی کہ دوبارہ آپ اپنی زندگی کو، اس لائف سٹائل کو دوبارہ جی نہیں سکیں گے۔ اس کا اینڈ بہت برا ہوتا ہے۔ میں آپ کو یہی کہنا چاہوں گا کہ اپنی زندگی کے فیصلے خود کریں، ان انفلوئنسرز کے پیچھے نہ لگیں۔ یہ آپ کو ٹریپ لگاتے ہیں، آپ کو پھنساتے ہیں، یہ آپ کے بہت بڑے دشمن ہیں، یہ آپ کے ٹرسٹ کا غلط استعمال کرتے ہیں۔ آپ ان سے بچیے اور اپنے عزیزوں کو بھی اس سے بچائیں۔ احسن کو دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے عزیزوں کا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔